बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, मुफ्ती तारिक मसूद ने अहले हदीस उलमा पर यह इल्ज़ाम लगाया था कि अहले हदीस उलमा जो सही बुखारी में 8 रकात तरावी की हदीस है वो तो बयान करते हैं, मगर उससे अगली जो हदीस है जिसमें 20 रकात तरावी का जिक्र है वो बयान नहीं करते। ये बयान पहले आप मुफ्ती साहब की ज़ुबानी खुद सुन लें। अभी एक अहले हदीस आलिम का फतवा पड़ा कि 8 रकात सुन्नतें उससे ज्यादा हैं वो गैर सुन्नतें, वो नफिल हैं। तो वो दलील देते हैं बुखारी की हदीस ना कि 8 नबी रमजान गैर रमजान में 8 पढ़ते थे। तो उन अहले हदीस की खिदमत में गुजारे के बुखारी ही में दूसरी हदीस है कि यजीदु फी रमदाना माला यजीदु फी गैरिही, रमजान में ज्यादा इबादत होती थी। तो इसका मतलब 8 से ज्यादा पढ़ते थे रमजान में, उसी बुखारी ही के अगेंस्ट है। तो फिर 8 से ज्यादा सुन्नतें। जी, तो नाज़रीन आपने ये बयान सुना, मुफ्ती साहब इसमें क्या कह रहे हैं आपने बखूबी सुन लिया। अब इसके जवाब में अहले हदीस आलिम अबू यहया नूरपुरी हाफिज़हुल्लाह ने फेसबुक पर एक पोस्ट लगाई जिसमें मुफ्ती साहब को मेंशन किया कि आपने ये जो हदीस बयान की है, अहले हदीस उलमा पर ये जो इल्ज़ाम लगाया है कि वो 20 रकात तरावी वाली हदीस बयान नहीं करते, सिर्फ 8 वाली बयान करते हैं, तो उन्होंने कहा कि ऐसी हदीस पूरे सही बुखारी में ही मौजूद नहीं है। ये आपकी गलत बयानी है। सही बुखारी का जो आपने हवाला दिया, रेफरेंस दिया, ये गलत है। ये अबू यहया नूरपुरी हाफिज़हुल्लाह ने ये फेसबुक पर एक पोस्ट लगाई थी जिसमें उन्होंने मुफ्ती साहब को मेंशन किया था। उन्होंने कहा था कि अगर सही बुखारी में ऐसी हदीस मौजूद है तो आप सिर्फ उसका एक स्क्रीन शॉट लगा दें, उसका एक स्कैन लगा दें सोशल मीडिया पर, तो हमें भी पता चल जाए कि वाकई ये सही बुखारी की हदीस ये मौजूद है। मगर इस पोस्ट के बाद, इस फेसबुक की पोस्ट के बाद मुफ्ती साहब ने तकरीबन पूरे आधे घंटे का एक लेक्चर दिया इस पोस्ट के ऊपर कि अबू यहया नूरपुरी ने मेरे पर इल्ज़ाम लगाए। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि मैं ये गलती तस्लीम करता हूँ कि सही बुखारी में हदीस नहीं है, मुझसे ये गलती हुई है, मगर ये हदीस सही मुस्लिम में मौजूद है। अब मुफ्ती साहब ने जो हदीस बयान की मुस्लिम की, सही मुस्लिम की, वो भी मुफ्ती साहब ने गलत बयान की, सिर्फ अपनी 20 रकात तरावी को साबित करने के लिए। तो आइए पहले मैं आपको सुनाता हूँ मुफ्ती तारिक मसूद का बयान, उनके चंद हाईलाइट्स जो उन्होंने कहा कि ऐसा अहले हदीस आलिम ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाए। वो जो इल्ज़ाम है वो बयान करूँगा और उसके जवाब में जो मुफ्ती साहब ने अहादीस पेश की हैं वो भी मुफ्ती साहब ने इस बार वो भी गलत भी बयान की हैं, जिनका जवाब अबू यहया नूरपुरी ने अब वीडियो बयान रिकॉर्ड करवा कर दिया कि मुफ्ती साहब आप कहाँ पर गलत हैं। सिर्फ अपनी 20 तरावी को साबित करने के लिए अहादीस को तो गलत ना अब बनाए। मुफ्ती साहब ने पहले भी हदीस को गलत बयान किया, अब भी हदीस को गलत बयान कर गए सिर्फ 20 तरावी को साबित करने के लिए। तो चले आइए देखते हैं कि मुफ्ती साहब ने क्या कहा। अहले हदीस आलिम हाफिज़ अबू यहया नूर, इन्होंने आज मेरे खिलाफ एक पोस्ट चलाई है, मेरा एक बयान लगा के। बयान में मैंने ये दावा किया कि ये लोग 8 रकात तरावी की हदीस पेश करते हैं बुखारी की दूसरी हदीस जिसमें आता है कि नबी यजीदु फी रमज़ाना माला यजीदु फी गैरिही, ये वाली हदीस पेश नहीं करते। तो उस पर मेरे ख़िलाफ़ पोस्ट ये चलाई है इन्होंने कि मुफ्ती साहब जो है ना अपनी बनावनी 20 रकत मसनून बचाने के लिए झूठ पर तो ना उतरे। देवबंदी हैं, मुतासिब हैं, अपनी बात को ठीक करने के लिए नबी पे झूठ बांधते हैं। भी एक और अहले हदीस आलिम का 1 घंटे का मेरे खिलाफ क्लिप आया है, उसमें भी उन्होंने बड़ी बातों को घुमाया है, दाएं बाएं बहुत किया है। ये हदीस बयान करने में यजीदु फी रमज़ाना मुझसे यकीनन गलती हुई है, क्योंकि मैं मिंबर पे हवाले लेके नहीं बैठता। तो उसमें हो सकता है हदीस मुस्लिम की हो, मैंने हवाला किसका दे दिया? बुखारी का। हदीस के अल्फाज यज्तहिदु थे, मैंने पेश कर दिया यजीदु, मतलब दोनों का क्या है? एक ही है। तो यहया नूरपुरी से मेरी गुजारिश है कि इस पे इतना सख्त रिएक्शन बनता नहीं है कि नबी की तरफ गोया मैंने झूठ की निस्बत कर दी है। और आप ही के नवाब सिद्दीक़ी सन साहब कहते हैं इस मुस्लिम की इस हदीस की बेस पर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रमज़ान की नमाज आम दिनों से तादाद रकात में ज़्यादा होती थी। नाज़रीन, आपने मुफ्ती तारिक मसूद की ये वीडियो आपने देख ली, सुन ली। इसमें जो मुफ्ती साहब ने बयान किया और जो नई अहादीस सही मुस्लिम की बयान की वो भी आपने सुन ली। अब इसका जवाब अबू यहया नूरपुरी हाफिज़हुल्लाह से सुनिए। उससे अगली बात यह है कि सही मुस्लिम की पूरी हदीस जब सुनेंगे अहबाब और पढ़ेंगे तो हर इंसाफ पसंद शख्स ये जान जाएगा कि मुफ्ती साहब ने 20 रकत तरावी साबित करने के लिए एक नहीं कई गलत बयानियाँ की हैं।
صرف الفاظ کا مسئلہ نہیں ہے، یجتہدو کے لفظ اور یزیدو کے لفظ کا فرق کا مسئلہ نہیں، صرف بخاری اور مسلم کے حوالے میں فرق کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ایک اور بڑی غلط بیانی جو مفتی صاحب نے کی ہے وہ یہ ہے، حدیث میں جو الفاظ ہیں وہ آپ ملاحظہ فرمائیں، آپ کی سکرین پر بھی انشاءاللہ سکین جو صحیح مسلم کا اوریجنل سکین ہے عربی میں وہ آپ کے سامنے آئے گا کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہدو فی العشر الاواخر ما لا یجتہدو فی غیرہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی آخری 10 راتوں میں، آخری 10 دنوں میں آپ اتنی محنت کرتے جو آپ عام دنوں میں نہیں کرتے تھے، نہ پورے سال میں نہ رمضان کے پہلے 20 دنوں میں۔ یہ حدیث ہے مفتی صاحب، اور آپ نے العشر الاواخر کی بجائے اس کو رمضان پورے کے ساتھ فٹ کر دیا تاکہ آپ 20 رکعت تراویح جو ہے نا وہ ثابت کر سکیں۔ اب ان الفاظ سے تو صاف طور پر معلوم ہو رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری 10 راتوں میں محنت زیادہ کرتے تھے، اور مفتی صاحب کی حدیث کے حوالے سے احتیاط کا عالم یہ ہے کہ ان کی اب ایک غلطی سامنے آ چکی تھی، بلکہ 2 غلطیاں سامنے آ چکی تھی۔ ایک تو یجتہدو کی جگہ یزیدو کے لفظ، دوسرا مسلم کی جگہ بخاری کا حوالہ، اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ جب مفتی صاحب کے سامنے اتنی بڑی بات آ گئی تو پھر بھی انہوں نے حدیث کو درخور اعتنا نہیں سمجھا، بلکہ پھر بھی ایسے ہی ریاکشن ریکارڈ کروا دیا، جواب ریکارڈ کروا دیا۔ صحیح مسلم اٹھا کے نہیں دیکھا کہ یہاں تو رمضان کے الفاظ نہیں ہیں، یہاں العشر الاواخر کے الفاظ ہیں، آخری 10 دنوں کی بات ہو رہی ہے مفتی صاحب، پورے رمضان کی بات نہیں ہو رہی، لہٰذا آپ کی دلیل تو گئی نا۔ آپ نے صحیح مسلم اٹھا کر نہیں دیکھی، اس کا اوریجنل سکین نہیں لگایا، اس کی وجہ کیا تھی؟ اب ہم کیا کریں اور کیا سوچیں مفتی صاحب آپ کے بارے میں کہ آپ نے غلطی در غلطی کی، اور آپ نے اصل کتاب کھولنے کی پھر بھی جسارت نہیں کی، پھر بھی ہمت نہیں کی کہ اصل کتاب کھول کے دیکھیں کہ کیا ہے۔ اب یہ انتہائی تشویشناک بات ہے۔ اب جتنا بھی حسن ظن کریں، یہاں آ کر ہمیں پھر بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ مفتی صاحب 2 طرح کی غلطی آپ پہلے کر چکے تھے اور مان چکے تھے، اب صحیح مسلم پھر بھی دیکھنے کی آپ نے زحمت نہیں کی، اور پھر بھی آپ نے سکین کس کا لگا دیا؟ نواب صدیق حسن خان رحمہ اللہ تعالیٰ کی عبارت کا لگا دیا۔ چلیں انہیں تو تسامح ہو گیا نا، ایک بندہ زبانی طور پر لکھ رہا تھا اور لکھتے اس نے استدلال بھی کر لیا، آپ نے کیوں نہیں صحیح مسلم کھولی جبکہ آپ کی 2 غلطیاں پہلے سامنے آ چکی تھیں؟ بہرحال یہ ایک سوال ہے، اگر بالفرض ہم مان بھی لیتے کہ یجتہد اور یزید کو ایک معنی ہے، پھر بھی آپ کا استدلال باطل ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ تو آخری 10 راتوں کے بارے میں ہے، پورے رمضان کے بارے میں نہیں ہے۔ جب پورے رمضان کے بارے میں نہیں ہے تو پھر آپ کی دلیل کہاں گئی؟ علامہ انور شاہ کشمیری حنفی دیوبندی، وہ 1352 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، وہ کیا فرماتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں ولا مناس من تسلیم ان تراویح کان 8 رکعات، اس بات کو تسلیم کیے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ مفتی صاحب انور شاہ کشمیری صاحب کی بات اللہ کے لیے مان لیں، وہ سارا زور لگا کے کہتے ہیں کوئی چارہ نہیں ہمیں ملا، یہ بات تسلیم کرنا پڑ رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تراویح کتنی ہے؟ 8 رکعات ہے۔ ولم یثبت فی روایت من روایات انہ صلی التراویح وتہجد علی حدۃ فی رمضان، اور کسی روایت سے یہ ثابت نہیں ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں تہجد و تراویح الگ الگ پڑھی۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ تہجد اور تھی اور تراویح اور تھی، تو 8 تہجد ہے اور 12 تراویح ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایسا ثابت نہیں ہے، بل طولت تراویح، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں اور آخری عشرے میں تراویح کو اور زیادہ لمبا کیا ہے، رکعات کی تعداد بڑھائی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہ فرماتے ہیں وبین تراویح و تہجد فی عہدہ لم یکن فرق فی الرکعات، کہ رکعات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تہجد و تراویح میں کوئی فرق نہیں تھا، بل فی الوقت والصفات، بلکہ لمبا وقت صرف کرنا اور اس کو لمبا کر کے پڑھنا یہ فرق تھا۔ مفتی صاحب آپ کس طرف چل پڑے ہیں؟